नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम सूरत बकरा को पढ़ रहे हैं, तो आपसे एक बात शेयर करूंगी। वो ये है कि जब हम कोई भी नेक काम करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, कुरान पढ़ते हैं, सीखते हैं, सिखाते हैं, उसको फैलाते हैं, जो काम भी करते हैं ना, तो जब नमाज ख़त्म करते हैं ना, तो आप 3 दफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 जब हम कहते हैं ना, तो फिर हमारी नमाज में कोई गलती या कोताही होती है ना, तो जब हम ये कहते हैं ना इस्तग़फ़ार अल्लाह से कि अल्लाह ताला हमारा ये गलती या कोताही या गुनाह माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला उसको माफ़ करके कबूल फरमा लेता है, यानी वो काम कबूल हो जाता है। तो इसलिए जब भी नमाज पढ़ें, कोई काम करें, तो अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें। जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं तो अल्लाह ताला उस काम को कबूल फरमा लेते हैं। और दूसरा ये कि हम जो काम भी करें खालिस्तन अल्लाह की रज़ा के लिए। और जैसे मैं तो कुछ भी नहीं, अल्लाह की बहुत कमज़ोर, बहुत गुनहगार, बहुत ख़ताकार उसकी बंदी हूँ। ये तो उसकी तौफ़ीक है, ये उसकी रहमत है कि उसने मुझे ये काम करने के लिए चुना और आप लोगों को भी चुना, तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए जब आपको कोई काम अच्छा करें, तो जब कोई भी काम हो तो हम क्यों कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, यानी इसका क्रेडिट जो है ना अल्लाह ताला के लिए है कि हमें आजिज़ी आए, इंकिसारी आए। क्योंकि देखिए अंबिया कराम जब कोई नेक काम करते थे तब भी इस्तग़फ़ार करते थे, माफ़ी मांगते थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा की तमीर फरमा रहे थे, तो तब भी वो साथ इस्तग़फ़ार पढ़ रहे थे, माफ़ी मांग रहे थे, नेक काम करके भी वो माफ़ी मांगते थे। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी नीयतों को खालिस अपने लिए करे और हम जो भी काम करें खालिस्तन अल्लाह की रज़ा के लिए करें, और अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसको कबूल फरमा ले। हमारा पढ़ना, पढ़ाना, सीखना, सिखाना अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमेशा हमें जो है ना इस कुरान के साथ, इस दीन के साथ जोड़े रखे, हम सबको, कुल उम्मत मुसलमानों को। आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं सबक। आज की सबक गौर से सुनिएगा, तवज्जो से सुनिएगा, मोहब्बत के साथ सुनिएगा, और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत बकरा की आयत नंबर 25। वबश्शिरिल लज़ीना और खुशखबरी दो जो लोग आमनु ईमान लाए, व आमिलुस स्वालिहात और उन्होंने अमल किए नेक, अन्ना लहुम उनके लिए जन्नातिन बागात हैं, तजरी बहती हैं, मिन तख्तिहा उनके नीचे से, अल अनहार नहरें, कुल्लमा जब भी, रुज़िक़ू खाने को दिया जाएगा, मिनहा उससे, मिन समरातिन कोई भी फलों में से, रिज़्क़न रिज़्क़, कालू वो कहेंगे, हाज़ल्लज़ी ये वो जो कि रुज़िक़ना हमें खाने को दिया गया, मिन से कबलू पहले, वक़्तु हालांकि उन्हें दिया गया, बिही इससे, मुतशाबिहा मिलता जुलता, वलहुम और उनके लिए, फीहा उसमें, अज़वाजुन बीवियां हैं, मुत्तहरतुन पाकीज़ा, वहुम और वो, फीहा उसमें, खालिदून हमेशा रहेंगे। इसका बामावरा तर्जुमा पढ़ते हैं। और ईमान लाने
اور صالح اعمال کرنے والوں کو خوشخبری دیجیے کہ ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں چلتی ہیں، جب وہ پھلوں سے رزق دیے جائیں گے تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم اس سے پہلے دیے گئے تھے، اور یعنی اس دنیا میں، اور انہیں اس سے ملتے جلتے پھل دیے جائیں گے اور ان کے لیے پاک بیویاں ہوں گی اور وہ ان باغات میں ہمیشہ رہیں گے۔ اب اس آیت کا پچھلے آیت کے ساتھ کیا تعلق تھا؟ ربط کلام کا مطلب ہوتا ہے کہ جو ہم پہلے پڑھ چکے ہوتے ہیں نا، اس کے ساتھ اس کا کیا تعلق تھا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک، قرآن مجید اور نبوت کے بارے میں شک و انکار کرنے والوں کو سخت ترین عذاب کا انتباہ کرنے کے بعد اب ان لوگوں کو کامیابی کی نوید اور پیغام مسرت دیا جا رہا ہے جو ایمان خالص کے ساتھ نیک عمل کرتے ہیں۔ یاد رہے، نیکی میں ایمان باللہ کے بعد 3 چیزیں لازم ہیں۔ اب یہ غور سے سنیے گا توجہ کے ساتھ کہ کون سی وہ 3 چیزیں لازمی ہوتی ہیں کسی بھی نیکی کو کرنے کے لیے اور وہ قابل قبول ہو جائے۔ نمبر 1، اخلاص نیت، کہ ہمارا نیت جو ہے نا وہ خالصتاً ہو، کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اور وہ کام نمبر 2، سنت کے اتباع، یعنی وہ سنت کے مطابق ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انہوں نے بتایا، جو کیا، جو کہا، وہ اس کے مطابق ہو۔ اور نمبر 3، فرائض کی ہمیشہ ادائیگی، یعنی ہمیشہ فرائض کو پورا کیا جائے۔ اور نوافل میں پہلی 2 شرط لازمی ہیں، یعنی جب نفلی کوئی کام ہو، اور تیسری شرط افضل ہے، ضروری نہیں جب نفلی عبادت ہو، ٹھیک ہے، نوافل کے لیے۔ جنت کے پھل شکل و صورت کے اعتبار سے دنیا کے پھلوں سے ہم رنگ اور ہم شکل ہوں گے، جنہیں دیکھتے ہی اہل جنت پکار اٹھیں گے کہ ان جیسے پھل تو دنیا میں بھی ہمیں دیے گئے تھے۔ شاید یہ اس لیے ہوگا کہ جنتیوں کو اتنی بھی زحمت اور پریشانی نہ اٹھانا پڑے کہ وہ جنت کے باغات اور پھلوں کے بارے میں ملائکہ یعنی فرشتوں سے یا ایک دوسرے سے پوچھنے کی زحمت اٹھائیں۔ یہ سبحان اللہ، کیا بات ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہیں اتنی بھی جنتیوں کو تکلیف نہ ہو۔ یہ کیا ہے اور وہ کون سا پھل ہے اور اسے کس طرح کھانا ہے، لہٰذا پہلے سے ہی ان کی شکلوں اور ناموں سے متعارف اور مانوس ہوں گے تاکہ انہیں ایک ناواقف کی طرح شرمندگی نہ اٹھانا پڑے۔ تاہم جنت کے پھل رنگت، حجم، لذت اور خوشبو کے اعتبار سے دنیا کے پھلوں سے ہمارے تصورات سے کہیں بڑھ کر مختلف ہوں گے۔ اسی طرح جنت کی عورتیں جسمانی علائشوں اور بیماریوں سے پاک، خاوندوں کی نافرمانی سے محفوظ اور بہام حسد و رشک سے یعنی بری ہوں گی، یعنی ان میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہوگی جو جس میں حسد ہو یا کوئی ایسی بری عادت ہو، وہ کوئی بھی ایسی نہیں ہوں گی۔ اور ان کے حسن و جمال یعنی ان کی خوبصورتی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح فرمایا کرتے تھے، بخاری کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ نعمتیں تیار کی ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ ہی ان کے متعلق کسی کان نے سنا اور نہ ہی کسی انسان کے دل میں ان کا خیال پیدا ہوا۔ اگر چاہو تو اس آیت کی تلاوت کرو، کوئی نہیں جانتا کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا چیز چھپا کے رکھی گئی ہے۔ ایک اور حدیث ہے بخاری شریف کی، اگر اہل جنت کی عورتوں سے کوئی زمین کی طرف جھانک لے تو مشرق مغرب اور جو کچھ اس میں ہے روشن اور معطر ہو جائے، یعنی وہ اتنا روشن اور خوشبودار ہو جائے، نیز اس کے سر کا دوپٹہ دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے قیمتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ہماری تمام نسلوں تک تا قیامت اور کل امت مسلمانوں کو بھی ہمیں جنت الفردوس عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ قرآن مجید نے ازواج کا لفظ استعمال فرمایا ہے جس کا معنی ہے جوڑا۔
जो इस तरह होगा कि अगर नेक खातून का खामद जहन्नम रसीद हुआ तो उसे दूसरे जन्नती की जोजा बना दिया जाएगा, और जिसकी बीवी जहन्नमी होगी उसे दुनिया की नेक खातून अता की जाएगी। कुरान मजीद ने औरतों को हया के पेश नज़र ये नहीं फरमाया कि उनके लिए खूबसूरत मर्द होंगे। ऐसा कहना कुरान के असलूब बयान के खिलाफ था। मर्द तभी तौर पर औरत से निस्बतन कम हया रखता है, इसलिए फरमाया गया कि जन्नत में उनके लिए पाक बीवियां होंगी। ये इसलिए भी होगा कि अल्लाह ताला ने मर्दों को दुनिया में निगरान बनाया है और जन्नत में भी इनको औरतों पर सरदार बनाएगा। जन्नतियों को ये खुशखबरी भी दी जा रही है कि जन्नत और उसकी नेमतें इनके लिए हमेशा और जन्नतियों को हयात जादुआ हासिल होगी। बुखारी शरीफ की हदीस में है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं, आपने फरमाया, जन्नत में एक ऐसा दरख्त है, घोड़े पर सवार शख्स इसके साए में 100 साल तक चल सकता है। अगर तुम चाहो तो ये आयत पढ़ो और साए हैं लंबे लंबे। कितनी खूबसूरत हदीस है। और देखें इसको कि वो दरख्त यानी इतना उसका एक दरख्त के उसका यानी एक घोड़ा 100 साल यानी 100 ईयर यानी वो चलता रहे तो वो खत्म नहीं होगा, तो उसके इतने लंबे साए होंगे। तो आप देखो कि अल्लाह ने एक अगर दरख्त ऐसा बनाया है तो जन्नत क्या ही होगी। तो उस जन्नत को पाने के लिए हमें ये दुनिया मिली। दुनिया इसलिए नहीं मिली कि हम बस इंजॉय करें, आयशो इशरत में रहें। दुनिया हमें इसलिए देगी कि हम इसमें मेहनत करें, उस जन्नत को पाने की कोशिश, मेहनत, दुआ, लगन, मोहब्बत से कोशिश करें कि अल्लाह ताला हम सबको वो अता फरमाए। आमीन। अच्छा, आगे है सही मुस्लिम की हदीस में आता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन कैस रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने बाप से और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जन्नत में मोमन के लिए मोती का एक ऐसा खैमा होगा जिसकी लंबाई 60 मील होगी। वहां मोमन के घर वाले होंगे जिनके यहाँ वो ही जाएगा, कोई किसी को ना देख सकेगा। एक और हदीस है बुखारी शरीफ की, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि पहला ग्रोह जन्नत में 14वीं रात की चांद की सूरत में दाखिल होगा। उनके बाद के लोग आसमान में चमकदार और हसीन सितारों की मानद होंगे। उनके दिल एक ही आदमी के दिल की तरह होंगे। उनके दरमियान ना कोई बुग़्ज़ होगा और ना ही हसद। हर एक जन्नती के लिए हुरुल ऐन में से 2 बीवियां होंगी जिनकी हड्डियों का गूदा गोश्त और हड्डियों के दरमियान से नजर आएगा। देखो जन्नत में ना किसी के लिए कोई यानी एक ही आदमी के दिल की तरह से मुराद क्या है कि किसी के लिए कोई बुग़्ज़, नफरत, गुस्सा, कीना कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह ऐसा दिल बना देगा ना, और खूबसूरती बनाएगी कि उसकी बीवियों कैसी होंगी, इतनी खूबसूरत होंगी कि उनकी हड्डियां का गूदा गोश्त यानी इतना वो खूबसूरत होंगी कि नजर आएगा। अल्लाह ताला हमें बगैर हिसाब किताब की जन्नत में दाखिल फरमाए हम सबको। अच्छा, अब इसमें इस आयत में क्या क्या यानी मिसाल बयान किए गए। नंबर 1 के साहिब ईमान और नेक अमाल करने वालों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से जन्नत, हर किस्म के फल, पकीज़ा बीवियां और जन्नत में हमेशा रहने की खुशखबरी है। यानी अल्लाह ताला ने इस आयत में खुशखबरी दी और बताया कि जन्नत में क्या क्या होगा, क्या क्या चीज़ें होंगी। और दूसरा कि यानी और जो वहाँ पे क्या होंगी, हुरें होंगी और नौजवान होंगे, कुंवारी और हम उम्र होंगी, और यानी कि वो बहुत शर्म हया वाली होंगी और उन्हें किसी ने छुआ तक नहीं होगा, और खूबसूरत और खूबसीरत होंगी जैसे कि खैमों में छुपी हुई होंगी। यानी कि ऐसी खूबसूरती अल्लाह ताला ने इन आयत में बयान फरमाई। जो जो जन्नत में चीज़ें होंगी, हुरें होंगी, जो कुछ भी सारे अल्लाह ताला ने फलों का बताया, सबका बताया। ठीक है, तो इसलिए इस आयत को पढ़ो तो कितना इंसान का एक
خوشی اور جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی یہ والی چیز عطا فرمائے۔ اور اب دوسری آیت پڑھتے ہیں، انا بے شک اللہ تعالیٰ لا یستحیی نہیں شرماتا، ان یضربا کہ کوئی بیان کرے، مثلا مثال، ما بعوضتن جو مچھر، فما خواہ جو فوقہا اس سے اوپر، فاما الذین سو جو لوگ آمنو ایمان لائے، فیعلمون وہ جانتے ہیں انہو کہ وہ الحق حق ہے، من ربہم ان کے رب سے، واما الذین اور جن لوگوں نے کفروا کفر کیا، فیقولون وہ کہتے ہیں ماذا کیا، اراد اللہ ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے، بہذا اس سے، مثلا مثال، یضل وہ گمراہ کرتا ہے، بھی اس سے، کثیرن بہت لوگوں کو، بہت سے لوگوں کو، ویادی اور ہدایت دیتا ہے، بھی اس سے، کثیرن بہت لوگ، وما اور نہیں، یضل بھی گمراہ کرتا اس سے، الا الفاسقین مگر نافرمانوں کو، جو فرمان ہے مگر جو نافرمان ہے۔ باماورہ ترجمہ، یقیناً اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا کہ کوئی مثال بیان کرے مچھر کی یا اس سے حقیر تر چیز کی، ایمان والے تو اسے اپنے رب کی جانب سے حق سمجھتے ہیں، اور کفار کہتے ہیں کہ اللہ نے اس مثال کے ساتھ کیا چاہا ہے، اللہ اس کے ذریعے سے زیادہ کو گمراہ کرتا ہے اور اکثر لوگوں کی راہ ہدایت دیتا ہے، اور نہیں گمراہ کرتا مگر نافرمانوں کو۔ اب اس کا کیا آیت کا ہے مطلب ربط کلام کیا تھا؟ قرآن مجید کی ابتدا میں مرکزی اور بنیادی باتوں کا تذکرہ ہوا، جہاں قرآن مجید میں بیان ہونے والی امثال کی وضاحت اور ان کے رد عمل کو بیان ہوتا ہے۔ انسانی فطرت شروع سے اس بات کی متقاضی رہی ہے کہ جو بات مشکل یا لطیف ہو مثال کے ذریعے سے سمجھائی جائے تو نہ صرف بات اس کی سمجھ میں آ جاتی ہے بلکہ وہ آدمی کو مدت تک یاد رہتی ہے۔ یعنی یہ بات تو حقیقت ہے نا، کوئی بھی بات انسان کسی مثال کے ذریعے سمجھاتا ہے تو وہ انسان کو ہمیشہ یاد رہتی ہے۔ فطرت کے اس تقاضے اور فہم کی آسانی کے لیے قرآن مجید میں کئی مسائل کو امثال یعنی مثالوں کے ذریعے سے سمجھایا گیا ہے، بالخصوص توحید کی حقانیت، شرک کی ناپائیداری اور بیضاعتی سمجھانے کے لیے جب یہ مثال دی گئی کہ شرک عقیدہ اور اس کے متعلقات مکڑی کے جالے کی طرح ناپائیدار اور کمزور ہے، جیسے مضبوط چھت کے ہوتے ہوئے مکڑی کا تانا بانا کمزور ہوتا ہے۔ یہ سورۃ العنکبوت میں آتا ہے نا، آیت نمبر 41 میں۔ اور جو نہ ہوا کو روکتا ہے اور نہ ہی مکڑی کا سردی اور گرمی میں دفاع کرتا ہے، بلکہ معمولی ہوا بھی جالے سمیت مکڑی کو اٹھا کر دور پھینک دیتی ہے۔ یہی مشرک کے عقیدے کی مثال ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورت مثال دی، یعنی جن کا مشرک جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے عقیدے کی مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ کا مضبوط سہارا چھوڑ کر کبھی مردوں کو پکارتا ہے، کبھی بے جان شجر و حجر کو وسیلہ بناتا ہے، حالانکہ معبود ان باطل سے مکھی کوئی چیز اٹھا کر لے جائے تو وہ اس سے واپس نہیں لے سکتے۔ کس قدر طالب و مطلوب کمزور ہیں، یعنی سورۃ الحج میں کی آیت نمبر 73 میں آتا ہے کہ مکھی کی مثال سے یہ بھی واضح ہوا کہ جس طرح عام مکھی پھول اور گندگی پر بیٹھنے سے پرہیز نہیں کرتی، ایسے ہی مشرک توحید اور شرک میں فرق نہیں کرتا۔ جو مشرک ہوتا ہے پھر اس کو بھی کسی چیز کی یعنی توحید اور شرک میں کوئی فرق ہی نہیں نظر آتا اور جگہ جگہ ٹھوکریں مارتا پھرتا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ مشرک اور کافر ان مثالوں پر غور کرتے ہوئے اپنے باطل نظریہ پر نظر ثانی کرتے، الٹا انہوں نے یہ کہا کہ رب جلیل کو اتنی حقیر چیزوں کی مثال نہیں دینا چاہیے تھی، یہ مثال ذات کبریائی کو زائبانہ تھی۔ اس کے جواب میں فرمایا جا رہا ہے کہ مخلوق ہونے کے ناطے تم سب یکساں ہو، اللہ تعالیٰ چھوٹی بڑی مخلوق کا واحد خالق ہے۔ اس فرق کو سمجھنے کے لیے ذرا اپنی طرف غور کیجئے کہ ایک باپ کے بچے حسن و جمال، طاقت، صلاحیت اور اخلاق و کردار کے اعتبار سے ایک جیسے نہیں ہوتے، اس کے باوجود باپ ہونے کے ناطے وہ سب سے ایک جیسا پیار کرتا ہے، بلکہ فطرتاً کمزور اولاد کے ساتھ زیادہ شفقت کرتا ہے۔ جب فطرت تمہیں ایسا کرنے پر مجبور کرتی ہے تو خالق اپنی مخلوق کو کیوں حقیر سمجھے، وہ تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا اور مہربان ہے۔ قرآن نے مچھر کی مثال بیان نہیں کی، صرف اشارہ فرما کر کفار کو چکنا اور ذلیل کیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ کسی چیز کی مثال بیان کرے یا اس کی طرف اشارہ فرمائے۔
बहरहाल सारी की सारी मखलूक इसी की है, इसकी अल्लाह ताला की। खालिक अपनी मखलूक का तज़किरा में आर नहीं समझता। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ईमानदारों के ईमान में इजाफा होता है और इनकार करने वालों का कुफ्र ज़्यादा हो जाता है। अल्लाह ताला हर चीज़ का मालिक है, वो चीज़ मादी हो या रूहानी, इंसान को नज़र आए या इसकी आंखें उसे देखने से कासिर हों, सब की सब अल्लाह ताला की मलकियत और उसके इख्तियार में है। इसलिए वो हिदायत और गुमराही को अपनी मलकियत करार देकर अपनी तरफ मंसूब करता है कि मैं जिसको चाहूँ हिदायत दूँ, जिसको चाहूँ गुमराह करूँ। लेकिन अल्लाह ताला लोगों की हिदायत का तालिबगार है, इसीलिए उसने अंबिया भेजे और किताबें नाज़िल फरमाई ताकि लोग हिदायत पा जाएं। लेकिन लोगों की अक्सरियत हमेशा गुमराही को पसंद करती रही, क्योंकि अल्लाह ताला ने हिदायत को इख्तियारी करार दिया है। वो जबरन किसी को हिदायत देता है और ना गुमराह करता है। इस लिहाज से युज़िल्लु का मैनी होगा कि जो गुमराह होना चाहता है उसे वो गुमराही में आगे बढ़ने देता है। तो इस आयत में कितनी खूबसूरती से अल्लाह ताला ने सारी बातें समझाई। और क्या है कि अल्लाह ताला मिसाल कौन से बयान हुए कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक में से कोई मिसाल देने में आर यानी शर्म महसूस नहीं करता। अल्लाह ताला की बयान करदा मिसाल पर ईमान वालों का ईमान बढ़ता है और काफिर मजीद गुमराह हो जाते हैं। अल्लाह ताला के इरशाद पर एतराज करने वाला फासिक होता है और फासिक हिदायत पाने की बजाय मजीद गुमराह हो जाता है। और कुरान में मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ अल्लाह ताला ने मिसालें बयान की हुई हैं, जैसे कि मुशरिकी तबाही की मिसाल और धूप और साये की मिसाल, अंधेरे और रोशनी की मिसाल, अंधे बहरे की मिसाल यानी सुनने वाले की मिसाल, बहरे होने की मिसाल। तो ये तो दो थी आयात जो मैंने आपको पढ़ाई। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मायनों में कुरान समझने, पढ़ने, पढ़ाने, फैलाने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सब को हमेशगी के साथ इस दीन के साथ जोड़े रखे, इस कुरान के साथ जोड़े रखे। अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।